दुआ थी, हम अपने लिए चाहते थे और अपने मुल्क के लिए चाहते थे कि आप CNC बने। पाकिस्तान को आपकी जरूरत थी, लेकिन ये अल्लाह की रजा थी। हम चाहते हैं कि आप प्रैक्टिकली सियासत में आए और जिस तरह आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। साबिक DG ISI और इमरान खान से कुर्बत रखने की वजह से खबरों में रहने वाले हदफे तनकीद बनने वाले लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद की एक वीडियो आई है। मैं पूरा वीडियो क्लिप भी आपके सामने चलवाऊंगा और उसकी असल कहानी भी बताऊंगा, क्योंकि इस वीडियो क्लिप के आने के बाद एक पूरी मुनज़्ज़म कैंपेन लॉन्च कर दी गई है। इमरान खान और जनरल फैज हमीद पर अटैक किया गया है, जबकि असल हकीकत कुछ और है। असल कहानी क्या है और इस वीडियो ने हुकूमती कैंप्स में किस तरह से खलबली मचाई है, ये इससे भी ज्यादा इम्पोर्टेंट है। जबकि दूसरी जानिब कुछ और सियासी अपडेट्स भी हैं। परवेज इलाही बामुकाबला कप्तान, नया महाज खुल चुका है और एक खबर आई है कि चौधरी परवेज इलाही इस वक्त असम्बलियां तहलील करने के बदले में और इसके इनाम के तौर पर कुछ मांग रहे हैं। बारगेनिंग चल रही है, इस हवाले से भी खबरें सामने आ रही हैं। जबकि दूसरी जानिब अब मामला पंजाब असम्बली और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली से पहले कौमी असम्बली तक जा पहुंचा है और कौमी असम्बली को पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली से पहले शायद लिपेट दिया जाए, क्योंकि 2 दिन रह गए हैं। तो ये सारी चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। सबसे पहले कौमी असम्बली की अपडेट ही आपके सामने रख देता हूं। नाज़रीन कराम, इस वक्त कौमी असम्बली अहम हो चुकी है और पॉलिटिकल डेवलपमेंट आपके सामने है कितनी ज्यादा बढ़ चुकी है। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी मुलाकातें करते रहे, इसाक डार से भी की, फिर अयाज सादिक और आजम नजीर तारड़ दोनों जाकर उनसे मिले। फिर सदर मुमलिकत ने लाहौर में डेरे डाल लिए। यहाँ पर उन्होंने कल इमरान खान से बड़ी अहम मुलाकात की, आज परवेज इलाही से उनकी मुलाकात हुई। और अब ऐसा लग रहा है, आपको पता है कि सिर्फ पंजाब और KP असम्बलीज नहीं है, इसके अलावा सिंध असम्बली में भी PTI के अरकान हैं, बलूचिस्तान में भी PTI के अरकान हैं, फिर आज़ाद कश्मीर और GB में भी हैं। लेकिन जो अहम है, सिंध और बलूचिस्तान के अरकान अपनी जगह, पंजाब और KP के असम्बली के जो अरकान है वो अपनी जगह, कौमी असम्बली को फरामोश नहीं किया जा सकता। अब 2 दिन बाद खान साहब ने ऐलान करना है 17 तारीख को कि 23 को असम्बलियां तहलील हो जानी है और इतलाआत ये हैं कि कौमी असम्बली में जाकर अरकान ने इस्तीफे देने हैं ताकि मौके पर वो इस्तीफे मुतसव्वर किए जाएं। सबसे पहले सिलेक्टिव इस्तीफे कबूल किए गए ताकि अपनी सीटें बढ़ाई जा सकें, लेकिन इमरान खान ने सब हलकों में खुद इलेक्शन लड़कर वो प्लान नाकाम किया। अब PTI ने स्पीकर कौमी असम्बली से राब्ता किया है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इज्तिमाई तौर पर इस्तीफों की तस्दीक के लिए स्पीकर कौमी असम्बली से वक्त मांगने के लिए खत लिखा है। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए PTI के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि मैंने अपने दस्तखत के साथ खत लिख दिया है, जिसमें स्पीकर कौमी असम्बली से मुतालबा किया है कि वो इस्तीफों की तस्दीक के लिए बुलाएं। उन्होंने हमारे चंद अफराद के इस्तीफे मंजूर किए हैं। इंपोर्टेड हुकूमत को मुसल्लत करने के लिए हमारी हुकूमत को साजिश के तहत हटाया गया। हमने इस्तीफे दिए मगर वो इलेक्शन कमीशन को नहीं पहुंचाए गए। सिर्फ चंद चीदा अरकान के इस्तीफे मंजूर किए गए। मुंतखब अरकान के इस्तीफों की मंजूरी को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया गया। स्पीकर कौमी असम्बली ने हुकूमती इमा पर गैर कानूनी फैसला किया। अब खत लिख दिया है, स्पीकर चाहें तो सबको इज्तिमाई तौर पर तलब कर लें या फिर अलग-अलग बुला लें। अब यह भी इम्कान है कि शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस खत के रिस्पॉन्स का वेट ना करे और मुंतखब अरकान जो हैं वो फौरन कौमी असम्बली पहुंच जाएं और वहां पर ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस या फिर असम्बली सेक्रेटरीट में तमाम मामलात क्लियर करें और फौरी तौर पर पूरी कौम के सामने इस्तीफे देकर अपने इस्तीफे मंजूर होने या जमा होने का नोटिफिकेशन कौमी असम्बली से लेकर जाएं। अब ये एक ही साथ सबको धक्का मारना होगा। ये जो हल्की हल्की ज़रबें लगाई जा रही हैं ये खान को सियासी तौर पर नुकसान पहुंचा सकती हैं। दूसरी जानिब गवर्नर KP जो फजलुर रहमान के रिश्तेदार भी हैं, उनकी मुलाकातों के चर्चे हैं और परवेज इलाही की मुलाकातें भी बैक टू बैक हो रही हैं और ये बड़ी कंफ्यूजन क्रिएट कर रही हैं।
اب روزنامہ دنیا سے تعلق رکھنے والے ایک صحافی نے دعویٰ کیا ہے، دعویٰ بڑا انٹرسٹنگ ہے، اور ایسا لگ رہا ہے کہ چودھریز ایک مرتبہ پھر بلیک میلنگ کر رہے ہیں۔ کاف لیگ کا موقف یہ ہے کہ ہمیں اگلے انتخابات میں حصہ ملنا چاہیے۔ وہ وجہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اب جب پی ٹی آئی نے اگلا الیکشن لڑنا ہے پنجاب کا، تو انہوں نے بڑا کلیئر میجورٹی سے انہوں نے جیتنا ہے۔ پرویز الہی تو نہ 3 میں نہ 13 میں رہیں گے، یا تو انہیں گارنٹی دی جائے کہ آپ اگلے وزیر اعلیٰ ہوں گے چاہے 5 ارکان ہی کیوں نہ ہوں، اور وہ ہوگا نہیں۔ ایک یہ بھی ہے کہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی جائے، یعنی کاف لیگ کہتی ہے کہ ہمارے خلاف بندے نہ کھڑے کیے جائیں، گویا کہ کاف لیگ جو ہے وہ ہلکے مانگ رہی ہے۔ ایم پی ایز ان کے 10 ہیں اور یہ ان کی تعداد بھی 20 کرنا چاہتے ہیں، اور اس پر یہ گارنٹی بھی چاہتے ہیں کہ وہاں پر آپ اپنا بندہ کھڑا نہیں کریں گے۔ ایم این ایز 5 ہیں، جن میں سے 3 شجاعت حسین کے ساتھ ہیں، 2 پرویز الہی کے ساتھ ہیں، اس لیے کہ ان 2 میں ایک مونس الہی اور دوسرے حسین الہی ہیں۔ اب یہ چاہتے ہیں کہ قومی اسمبلی کی سیٹوں کا نمبر بھی 10 کر دیا جائے، ورنہ ہم اپنا اقتدار کیوں قربان کریں۔ حالانکہ یہ خان صاحب کے دستخطوں سے دیا ہوا اقتدار ہے، 10 سیٹوں سے بھلا کبھی کسی کو اقتدار ملا ہے؟ اب دوسری جانب جنرل فیض حمید پر بات کر لیتے ہیں۔ جنرل فیض کے حوالے سے پہلے بھی بہت سی خبریں آئیں، ان کی عمران خان سے ملاقات کی خبریں زمان پارک سے آئیں، حالانکہ اس وقت وہ بہاولپور میں تھے۔ اس خبر کی تردید جنرل امجد شعیب کے ذریعے ہوئی، اور میں نے بھی یہ خبر آپ کے سامنے رکھی۔ پھر کچھ صحافیوں نے دعویٰ کیا کہ جنرل فیض حمید 2 سال چپ رہ کر اپنی سیاست چمکائیں گے اور پھر عمران خان کی ریپلیسمنٹ کے طور پر آئیں گے، چیئرمین پاکستان تحریک انصاف بن جائیں گے 2023 کے انتخابات کے بعد، یعنی کہ اگلا جو انتخاب 2028 میں ہونا ہے اس پر ان کی نظر ہے۔ تو یہ ساری باتیں ہوتی رہیں۔ اب جنرل صاحب کا چکوال سے تعلق ہے، ان کے بھائی کے حوالے سے پہلے بھی ان پر تنقید ہوتی رہی، لیکن ان کے بھائی کی اپنی سیاست ہے۔ وہ بھائی ان کے پی ٹی آئی سے تعلق رکھتے ہیں اور خان صاحب کے جلسے میں اور دیگر جگہوں پر لانگ مارچ میں بھی شرکت کرتے ہیں۔ ویسے جنرل فیض نے کافی کام کروایا ہے اپنے علاقے میں۔ اب یہاں پر ان کی اپنی برادری کا ایک اکٹھ ہوا ہے، وہ پورا کلپ جو ہے وہ میں نے تھوڑا کٹ کر کے آپ جو ہے وہ رکھا ہے، وہ ذرا میں آپ کو سنوا دیتا ہوں، پھر آگے بات کرتے ہیں۔ اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ پریکٹیکلی سیاست میں آئیں، اور جس طرح آپ نے سرس میں رہ کر اپنے علاقے کی خدمت کی ہے، اب آپ پبلک میں آ کر اس سے بڑھ چڑھ کر اپنے علاقے کی، اپنے ڈسٹرکٹ کی اور پاکستان کی خدمت کریں۔ ہماری دعا تھی، ہم اپنے لیے چاہتے تھے اور اپنے ملک کے لیے چاہتے تھے کہ آپ سی این سی بنے۔ آپ اگر سی این سی بنتے تو ہمارے چکوال ڈسٹرکٹ، ہمارا اس علاقہ، تو ہماری تو ترقی یا ڈیولپمنٹ ہونی تھی، لیکن ہمارے ملک پاکستان کو آپ کی ضرورت تھی، لیکن یہ اللہ کی رضا تھی کہ آپ اس منصب پہ نہیں پہنچ سکتے۔ لیکن ہمارے لیے اب بھی ہم چاہتے ہیں کہ سیاست میں آ کر آپ اس منصب پہ پہنچیں تاکہ عوام کی اتنی خدمت کریں، تاکہ لوگوں کو پتہ چل جائے کہ اس جنرل فیض حمید لطیفال میں، چکوال میں واپس آ گیا ہے اور پہلے سے بڑھ چڑھ کر اپنی عوام کی خدمت کر رہا ہے۔ جی ناظرین اکرام، آپ نے یہ کلپ بھی سنا، اس کے اندر ظاہری بات ہے کہ کس کا دل نہیں ہوتا کہ 5 کے 5 یا 6 کے 6 جو ان کے علاقے کے جنرلز ہیں وہ آرمی چیف بنے، اور یہ چاہت کرنا بھی کوئی اچنبے کی بات نہیں ہے، لیکن یہ ایک اکٹھ ہے۔ لیکن اس کے بعد نون لیگ کے صحافی تو ناچ ناچ کے گھنگرو توڑ رہے ہیں، گو ابھی 2 سال کا ٹائم ہے، جنرل فیض نے خود تو کوئی بات نہیں کی اور یہ برادریوں کے اکٹھ ہوتے رہتے ہیں۔ اس میں کوئی بھی آدمی کوئی تجویز دے سکتا ہے، لیکن اس چیز سے یہ کہنا کہ وہ کھل کر سیاست میں آ گئے ہیں اور اس چیز کو عمران خان کے خلاف پروپیگنڈا ٹول کے طور پر جو استعمال کیا جا رہا ہے وہ غلط بات ہے۔ ظاہری بات ہے جنرل فیض اپنی فیملی پر پابندی تو نہیں لگا سکتے، بہت سے حاضر سروس لوگ بھی ہیں جن کی فیملیز کے لوگ کسی محکمے میں ہیں، تو اس بنیاد پر انہیں روکنا ٹھیک بات نہیں ہے۔ سب کی اپنی لائف ہے اور سب اپنی لائف اپنے مطابق گزارنے کا حق بھی رکھتے ہیں۔ 2 سال کی پابندی ہے، اس کے بعد بے شک 100 بسم اللہ جنرل فیض سیاست میں آئے، لیکن اس کو بنیاد بنا کر جو نیریٹو بلڈ اپ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے وہ بالکل غلط ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔